40 रूल्स ऑफ लव, इश्क के 40 उसूल। हिस्सा दोम। जलालुद्दीन रूमी, 15 अक्टूबर 1244, कोनिया। बेइंतहा हसीन और रोशन, पूरे जोबन पर चांद आसमान से मुअल्लक किसी बड़े से मोती जैसा दिखाई देता था। मैं बिस्तर से उठा और खिड़की से बाहर चांदनी में नहाए सहन में झांका। ताहम इतने हसीन नज़ारे से भी मेरे तेजी से धड़कते दिल या मेरे हाथों की लर्जिश को कोई सुकून न मिला। आफंदी, आप परेशान दिखाई देते हैं। क्या आपने फिर कोई ख्वाब देखा है? मेरी बीवी ने सरगोशी की। क्या मैं आपको पानी ला दूं? मैंने उसे फिक्र ना करने और दोबारा सो जाने का कहा। वो क्या कर सकती थी? हमारे ख्वाब तो हमारे नसीब का हिस्सा होते हैं और खुदा जैसे चाहता है वो अपना रास्ता चलते हैं। मैंने सोचा आखिर कोई तो वजह होगी कि पिछले 40 रोज से हर शब मुझे एक ही ख्वाब दिखाई दे रहा था। ख्वाब का आगाज हर मर्तबा जरा मुख्तलिफ था। आज शब मैंने खुद को कालीन से आरास्ता एक ऐसे कमरे में तिलावत कुरान करते पाया जो मानूस सा महसूस हुआ, लेकिन वो किसी ऐसी जगह जैसा नहीं था जहां मैं पहले जा चुका हूँ। मेरे बिल्कुल सामने एक तवील कामत दुबला पतला दरवेश बैठा था। उसके चेहरे पर एक नकाब था। वो एक शमादान थामे हुए था जिसमें 5 शमें जल रही थीं, जिससे मुझे इतनी रोशनी मिल रही थी कि मैं तिलावत कर पा रहा था। थोड़ी देर बाद मैंने दरवेश को वो आयत दिखाने को सर उठाया जो मैं पढ़ रहा था। तभी मुझे ये मरूब को निद्राक हुआ कि जिसे मैंने शमादान समझा था वो उस आदमी का रोशन दायां हाथ था। वो अपना हाथ मेरी तरफ खोले हुए था जिसकी 5 उंगलियां फिरोजा थीं। घबराहट के आलम में मैंने इर्द गिर्द पानी की तलाश में नजर दौड़ाई, मगर मुझे कहीं पानी दिखाई न दिया। मैंने अपनी चादर उतारी और शोले बुझाने के लिए दरवेश की तरफ फेंकी, लेकिन जब मैंने चादर दोबारा उठाई तो वो अपने पीछे एक जलती शमा छोड़कर गायब हो चुका था। इस मकाम से आगे हमेशा एक ही ख्वाब दिखाई देता था। मैंने उसे घर में तलाश करना शुरू किया, हर कोने खुदरे में तलाश किया। फिर मैं सहन की तरफ भागा जहां शोक और जर्द रंग के गुलाब खिल चुके थे। मैंने दाईं बाईं हर समत में पुकारा, मगर वो आदमी कहीं दिखाई न दिया। लौट आओ मेरे दोस्त, तुम कहाँ हो? आखिरकार यूं जैसे किसी बदशगुन वजदान की रहनुमाई में मैं कुएं के करीब पहुंचा और नीचे तारीक पानियों में झांका। पहले तो कुछ दिखाई न दिया, लेकिन फिर चांद ने अपनी झलमिलाती चांदनी मुझ पर बरसाई और सहन में एक नायाब सी ताबानी फैल गई। तभी था कि कुएं की तह में मुझे बेमिसल रंजो मलाल के साथ अपनी तरफ देखती 2 आंखें नजर आईं। उन्होंने उसे मार डाला। कोई चीखा था। शायद वो मैं ही था। शायद किसी कर्ब के आलम में मेरी आवाज ऐसी ही सुनाई देगी। मैं चीखता रहा और चिल्लाता रहा, यहाँ तक कि मेरी बीवी ने मुझे सख्ती से थाम कर अपने सीने से लगाया और नरमी से पूछा, आफंदी, क्या आपने वही ख्वाब दोबारा देखा है? केरा के दोबारा सोने के बाद मैं चुपके से सहन में चला आया। उस लम्हे मेरा तासुर यूं था जैसे मैं अब भी ख्वाब देख रहा था। साफ, वाज़े और खौफ अंगेज ख्वाब। रात के सुकूत में कुएं को देखकर मेरी रीढ़ की हड्डी में एक सनसनी सी दौड़ गई, लेकिन मैं खुद को उसकी मुंडेर पर बैठने से रोक ना पाया और दरख्तों में नरमी से सरसरा कर गुजरती हवाए शब की सदा सुनने लगा। इस जैसे वक्त पर हमेशा कोई उदासी की लहर तारी हो जाती है, अगरचे मैं कभी नहीं बता सकता कि क्यों। मेरी जिंदगी मुकम्मल और भरपूर है, जिसमें मुझे 3 नेमतें हासिल हैं जो मुझे बेहद अजीज हैं। इल्म, नेकी और खुदा की तलाश में दूसरों की मदद की काबिलियत। 38 बरस की उम्र में खुदा ने मुझे उससे बढ़कर नवाजा है जो मैं कभी तलब कर सकता था। मुझे एक मुबल्लिग और मुफस्सिर के तौर पर तरबियत दी गई और इल्हामी वजदान की साइंस में आगे बढ़ा। एक इल्म जो पैगंबरों, वलियों और मुख्तलिफ दर्जे के उलमा को दिया जाता है। अपने मरहूम वालिद की रहनुमाई में अपने वक्त के बेहतरीन असातिज़ा से तालीम याफ्ता मैंने अपनी आगाही में इजाफे की खातिर सख्त मेहनत की, इस यकीन के साथ कि खुदा ने मुझे यही फरीजा सौंपा था।
میرے ضعیف استاد سید برہان الدین کہا کرتے تھے کہ میں خدا کے پیاروں میں سے ایک تھا، کیونکہ مجھے اس کا پیغام اس کے لوگوں تک پہنچانے کی ذمہ داری سونپی گئی تھی۔ مجھے محبت کرنے والے خاندان، اچھے دوستوں اور وفادار شاگردوں سے نوازا گیا ہے۔ اپنی زندگی میں کبھی مجھے مفلسی یا تنگی نہیں جھیلنی پڑی، اگرچہ اپنی پہلی بیوی کی وفات میرے لیے بہت المناک تھی۔ میرا خیال تھا کہ میں دوبارہ شادی نہیں کروں گا، لیکن میں نے کی، اور کیرا کی بدولت مجھے محبت اور مسرت کا تجربہ ہوا۔ میرے دونوں بیٹے بڑے ہو چکے ہیں، اگرچہ یہ دیکھ کر کہ وہ دونوں ایک دوسرے سے کس قدر مختلف نکلے ہیں، میری حیرت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ وہ دو بیجوں کی طرح ہیں جو اگرچہ ایک ہی طرح کی مٹی میں پہلو ب پہلو کاشت کیے گئے اور ایک ہی سی دھوپ اور پانی سے پروان چڑھے، مگر دو بالکل مختلف پودوں کی صورت انہوں نے نشو نما پائی۔ مجھے ان پر فخر ہے، بالکل جیسے مجھے اپنی لیپالک بیٹی پر فخر ہے جو منفرد صلاحیتیں رکھتی ہے۔ میں اپنی ذاتی اور سماجی زندگی دونوں میں خوش باش اور مطمئن شخص ہوں، پھر کیوں مجھے اپنے اندر یہ خالی پن، یہ خلا محسوس ہوتا ہے جو ہر گزرتے دن کے ساتھ گہرا اور وسیع ہوتا چلا جاتا ہے؟ یہ کسی بیماری کی طرح میری روح کو مسلسل کترتا ہے، اور جہاں کہیں میں جاؤں میرے ہمراہ رہتا ہے، کسی چوہے کی طرح خاموش اور اتنا ہی حریص۔ 17 اکتوبر 1244 شمس تبریز۔ باب شہر سے داخل ہونے سے پہلے یہ شہر جہاں میں پہلے کبھی نہ آیا تھا، میں نے لمحہ بھر رک کر اس کے اولیاء کو سلام پیش کیا، زندہ اور مرحومین دونوں، ظاہر اور نہاں دونوں۔ میری زندگی میں ایسا کبھی نہ ہوا تھا کہ میں کسی نئی جگہ اس کے اولیاء اللہ کے حضور سلام پیش کیے بغیر داخل ہوا ہوں، لیکن میں ابھی شہر میں داخل نہیں ہونا چاہتا تھا۔ میں برگد کے ایک درخت تلے بیٹھ گیا اور میرا گھوڑا آس پاس کی چھتری گھاس چرنے لگا۔ میں نے دور دکھائی دیتے شہر پر نظر کی۔ دھوپ میں کونیا کے مینار شیشے کی کرچیوں کی طرح چمک رہے تھے۔ خانہ بدوشی کی زندگی کا عادی ہونے کے باعث مجھے شہر میں آباد ہونے پر ذرا سی بوکھلاہٹ محسوس ہوئی، لیکن مجھے ایک اور بنیادی اصول یاد آیا۔ تمہاری راہ میں جو بھی تبدیلیاں آئیں، کوشش کرنا کہ ان کے خلاف مزاحمت نہ کرو، اس کے بجائے زندگی کو خود پر سے گزرنے دو، اور یہ فکر مت کرو کہ تمہاری زندگی میں اتار چڑھاؤ کیوں ہے یا تمہاری زندگی الٹ پلٹ کیوں ہو رہی ہے۔ تمہیں کیسے معلوم ہوگا کہ تم جس رخ کے عادی ہو وہ تمہارے لیے بہتر ہے یا پھر بدلنے والا رخ؟ ایک دوستانہ آواز پر میں اپنی محویت کے عالم سے نکلا۔ سلام علیکم درویش۔ جب میں مڑا تو مجھے زیتونی رنگت، جھکی مونچھوں اور ہٹا کٹا ایک دہقان دکھائی دیا۔ وہ ایک بیل گاڑی پر سوار تھا جس میں جوتا سوکھا سا مریل بیل یوں دکھائی دیتا تھا جیسے کسی بھی لمحے وہ اپنی آخری سانس لے لے گا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، میں نے پکار کر جواب دیا۔ تم یہاں اکیلے کیوں بیٹھے ہو؟ اگر تم اپنے گھوڑے کی سواری سے تھک گئے ہو تو میں تمہیں اپنے ساتھ لے چلتا ہوں۔ میں مسکرا دیا، شکریہ، مگر میرا خیال ہے کہ میں تمہارے بیل کی نسبت زیادہ تیزی سے پیدل چل لوں گا۔ میرے بیل کو کمتر نہ جانو، دہقان ذرا مشتعل ہو کر بولا۔ یہ بوڑھا اور کمزور ہو سکتا ہے مگر اب بھی یہ میرا بہترین دوست ہے۔ ان الفاظ میں اپنی حیثیت جان کر میں اچھل کر کھڑا ہوا اور دہقان کے سامنے جھک گیا۔ کیسے؟ میں جو خدا کے وسیع دائرہ تخلیق میں خود ایک ادنا شے تھا، اس دائرے میں موجود کسی دوسری شے کو حقیر جان سکتا تھا، چاہے وہ جانور ہوتا یا کوئی انسان۔ میں تم اور تمہارے بیل دونوں سے معذرت کرتا ہوں، میں نے کہا، برائے مہربانی مجھے معاف کر دو۔ دہقان کے چہرے پر بے یقینی کا ایک سایہ سا گزر گیا۔ ایک لمحے کو تو وہ بے تاثر چہرے کے ساتھ کھڑا رہ گیا، یہ اندازہ لگاتے کہ آیا میں کہیں اس کا مذاق تو نہیں اڑا رہا تھا۔ کسی نے ایسا کبھی نہیں کیا۔ جب وہ دوبارہ بولا تو ایک گرم جوش مسکراہٹ کے ساتھ کہنے لگا، تمہارا مطلب ہے کہ تمہارے بیل سے معذرت کرنا؟ ہاں یہ بھی، لیکن میں یہ سوچ رہا تھا کہ کسی نے کبھی مجھ سے بھی معذرت نہیں کی۔ عام طور پر اس کے برعکس ہوتا ہے، میں ہوں جسے سارا وقت معافی مانگنی پڑتی ہے،
चाहे जब लोग मेरे साथ गलत करें तब भी मैं ही उनसे माजरत करता हूँ। मैं ये सुनकर मुतासिर हुआ। कुरान हमें बताता है कि हम में से हर एक को बेहतरीन सांचे में ढाला गया है। ये भी उसूलों में से एक है। मैंने नरमी से कहा, कैसा उसूल? उसने पूछा। खुदा तुम्हारी तख्लीक की ज़ाहिरी और बातनी तकमील में मसरूफ है। उसकी पूरी तवज्जो तुम पर है। हर इंसान एक ज़ेरे तकमील मरहले में है जो आहिस्तगी और मजबूती से तकमील की तरफ गामजन है। हम में से हर एक मुंतजिर और तकमील पाने की तगोदौ में एक नामुकम्मल फनपारा है। खुदा हम में से हर एक के साथ इनफिरादी मामला रखता है, क्योंकि नस्ल इंसानी माहिराना खत्ताती का नफीस फन है, जहाँ पूरी तस्वीर में हर नुक्ता यकसा अहम है। क्या तुम भी यहाँ खुतबा सुनने के लिए आए हो? दहकान ने अब नई दिलचस्पी से पूछा। लगता है कि यहाँ खासा हुजूम हो जाएगा। वो एक गैर मामूली शख्सियत है। जब मुझे इदराक हुआ कि वो किसकी बात कर रहा था, तो मेरे दिल की धड़कन लहजा भर के लिए रुकी। मुझे बताओ कि मौलाना रूमी के खुतबों में ऐसी क्या अहम बात है? दहकान खामोश हो गया और चंद सानिये आंखें सुकेड़ कर उफक की समत देखता रहा। उसकी तवज्जो हर तरफ थी और कहीं भी न थी। अपनी निगाह अपने बैल की तरफ झुकाकर दहकान बेढंगे अंदाज में बड़बड़ाया। सब कहते हैं कि अगर तुम मौलाना रूमी को वास करते सुनो तो तुम्हारी उदासी दूर हो जाती है। क्या मैं तुम्हारे साथ ही कोनिया न चलूं और रास्ते में तुम मुझे मौलाना रूमी के बारे में मजीद बताना? मैंने अपने घोड़े की लगाम बैलगाड़ी के साथ बांधी और दहकान के बराबर जा बैठा। ये देखकर खुश कि बैल ने इजाफी बोझ की परवाह न की थी। बहरसूरत वो वही तकलीफ भरी सुस्त चाल चलता रहा। दहकान ने मुझे रोटी और बकरी के पनीर की पेशकश की। हम खाते हुए बातें करते रहे। इस हालत में जब नीले आसमान पर सूरज रोशन था और शहर के बुजुर्गों की होशियार निगाहों में मैं कोनिया में दाखिल हुआ। अपना ख्याल रखना मेरे दोस्त, बैलगाड़ी से कूदकर उतरते मैंने कहा और अपने घोड़े की बागें खोलने लगा। वाज सुनने जरूर आना, दहकान ने तवक्को के आलम में पुकार कर कहा। मैंने सर हिलाया और हाथ हिलाकर अलविदा कहा, इंशाअल्लाह। अगरचे मैं खुतबा सुनने के लिए मुश्ताक था और मौलाना रूमी से मिलने को बेताब, लेकिन मैं पहले शहर में वक्त गुजारना और ये जानना चाहता था कि शहर के लोग इस अजीम मुबल्लिग के बारे में क्या ख्यालात रखते थे। मैं उन्हें अजनबी निगाहों से देखना चाहता था, मेहरबान और ना मेहरबान, मोहब्बत करने वाली और मोहब्बत व उल्फत से आरी, इससे पहले कि मैं उन्हें खुद अपनी नजरों से देखता। दहकान का बेइंतहा मशकूर होते हुए मैंने अपने और अपने घोड़े के लिए कयाम की जगह तलाश की। फिर मैं तंग गलियों में घूमता रहा, जहां हर उम्र के कारीगर अपनी छोटी छोटी दुकानों में मशक्कत में मगन थे। हर जगह जहां मैं गया, मैंने शहर के लोगों को मौलाना रूमी के बारे में गुफ्तगू करते सुना। मैं हैरान हुआ कि इस कदर मकबूल होने पर कैसा महसूस होता होगा, उससे उनके नफ्स पर क्या असर पड़ा होगा। मेरा दिमाग जब इन सवालों में महव था, मैं उस मस्जिद से मुखालिफ समत चलता गया जहां मौलाना रूमी तबलीग कर रहे थे। मैं जैसे जैसे शुमाल की तरफ बढ़ता गया, घर ज्यादा खस्ताहाल, बागों की दीवारें शिकस्ता और बच्चे ज्यादा गैर मुहज्जब और करख्त आवाजों वाले होते गए। आखिरकार मैं एक ऐसी गली में दाखिल हुआ जहां फजा में 3 तरह की खुशबुएं मुअल्लक थीं, शीरनी, खुशबूदार और हिर्स। मैं शहर के आखिरी सिरे पर पहुंच चुका था। पत्थर जुड़ी ढलानी गली में सबसे ऊपर एक खस्ताहाल मकान था। दीवारों को बांस के सतूनों से सहारा दिया गया था। छत घास फूस की थी। घर के सामने कुछ औरतें बैठी बातें कर रही थी। जब उन्होंने मुझे करीब आते देखा तो अपनी मुतजस्सिस नजरें मुझ पर जमा दी। वो कुछ हैरान थी। उनके बराबर में गुलाबों की हैरत अंगेज खुशबू से महकता बाग था। मैं हैरान हुआ कि उस बाग की देखभाल कौन करता होगा। मुझे जवाब मालूम करने के लिए ज्यादा इंतजार न करना पड़ा। जैसे ही मैं बाग के करीब पहुंचा, घर का दाखिली दरवाजा खुला और एक औरत बाहर निकली। वो चौड़े चेहरे वाली, बुलंद कामत और बेइंतहा मोटी थी। अगर वो आंखें मीचती जैसा कि उस वक्त कर रही थी, तो उसकी आंखें गोश्त की तहों में गुम हो जाती। उसकी हल्की सी मूछें और घनी कलमें थी। मुझे ये समझने में ज्यादा देर न लगी कि वो 2 जिन्सियां थी। तुम क्या चाहते हो?
उस दो जिनसी शख्स ने शुबे के आलम में पूछा। उसका चेहरा मुसलसल बदल रहा था। एक लम्हे वो किसी औरत का चेहरा लगता और फिर कोई लहर वापस आती और उसे किसी मर्द के चेहरे में बदल देती। मैंने अपना तारुफ करवाया और उसका नाम पूछा, मगर उसने मेरा सवाल नजरअंदाज कर दिया। ये जगह तुम्हारे लिए नहीं, वो अपने हाथ यूं हिलाते हुए बोली जैसे मैं कोई मक्खी था और वो मुझे यूं भगा देगी। क्यों नहीं है? तुम देखते नहीं ये जगह कहवा खाना है। क्या तुम दरवेशों ने हिर्सो हवस से दूर रहने का हलफ नहीं उठाया होता? लोग समझते हैं कि मैं यहाँ गुनाह में लिथड़ी पड़ी हूँ, लेकिन मैं खैरात देती हूँ। रमजान के महीने में अपने दरवाजे बंद कर लेती हूँ और अब मैं तुम्हें बता रही हूँ कि तुम यहाँ से दूर रहो। ये शहर का गलीज तरीन गोशा है। गंदगी अंदर होती है, बाहर नहीं। मैंने एतराज किया, उसूल भी यही कहता है। तुम क्या बात कर रहे हो? वो बड़बड़ाई। ये 40 उसूलों में से एक है। मैंने वजाहत की कोशिश की। असली खलाजत अंदर होती है, बाकी सब तो आसानी से धुल जाता है। सिर्फ एक किस्म का गर्दो गुबार और दाग है जो पाक पानी से भी नहीं धुलता और वो रूह को दागदार करता है। नफरत और तासुब का दाग। तुम अपने बदन को तो परहेजगारी और रोजा रखकर पाक कर सकते हो, मगर कल्ब का तस्किया करने वाली शय सिर्फ मोहब्बत है। उस दो जिनसिया शख्स को इस बात की कोई समझ ना आई। तुम दरवेश अकल से पैदल और दीवाने होते हो। यहाँ मेरे पास हर किस्म के गाहक आते हैं, लेकिन दरवेश, अगर मैंने तुम्हें यहाँ मंडलाने दिया तो खुदा इस जगह को तहो बाला कर देगा और ईमान वालों को बहकाने पर हम पर अजाब नाजिल कर देगा। मैं खुद को बेसाख्ता हंसी से रोक न पाया। ये मज़हका खेज बातें तुमने कहाँ से सुनी है? क्या तुम समझती हो कि खुदा कोई नाराज मजहबी पेशवा है जो आसमानों से हम पर नजर रखे हुए है ताकि जिस लम्हे भी हम कोई गलती करें वो हमारे सरों पर पत्थर और मेढक बरसा सके? उसने अपनी पतली सी मूछें मरोड़ी, बरहम सी नजरों से मुझे देखा जो कमीनगी को छू रही थी। फिक्र मत करो, मैं यहाँ तुम्हारे कहवा खाने नहीं आया। मैंने उसे तसल्ली दी। मैं बस तुम्हारे गुलाबों के बाग की तारीफ कर रहा था। ओ वो, उसने बेपरवाही से शाने उचकाए। वो तो मेरी लड़कियों में से एक गुले सहरा की तख्लीक है। इसके साथ ही कहवा खाने की नायिका ने हमारे सामने बैठी तवाइफों में से एक लड़की की तरफ इशारा किया। नाजुक सी ठोड़ी, मोती सी दमकती जिल्द और फिक्रो परेशानी के बादलों में घिरी गहरी बादामी आंखें। वो दिल शिकन हसीना थी। उसे देखते हुए मुझे महसूस हुआ कि वो किसी बड़ी तब्दीली के अमल से गुजर रही थी। मैंने अपनी आवाज धीमी सरगोशी में बदल दी ताकि सिर्फ नायिका ही सुन सके। वो एक नेक लड़की है। एक रोज वो खुदा की मार्फत के रूहानी सफर का आगाज करेगी। वो ये जगह हमेशा के लिए छोड़ देगी। जब वो दिन आए तो उसे रोकने की कोशिश न करना। उस मुखन्नस ने फट पड़ने से पहले मुझे सरासीनगी के आलम में देखा। बेहतर होगा कि तुम यहाँ से दफा हो जाओ या फिर मैं गीदड़ सरयार को बुलाऊं। वो कौन है? मैंने पूछा। मेरा यकीन करो, तुम जानना नहीं चाहोगे, मुखन्नस ने अपनी बात पर जोर देते उंगलियां हिलाते कहा। उस अजनबी का नाम सुनकर मैं हल्के से कपकपा गया था, लेकिन मैंने इस पर गौर न किया। बहरहाल मैं चलता हूँ, मैंने कहा, लेकिन मैं फिर आऊंगा। सो अगली बार मुझे यहाँ देखो तो हैरान मत होना। मैं उन नेकोकारों में से नहीं हूँ जो अपनी जिंदगियां जाए नमाज पर सजदारेज गुजारते हैं, जबकि उनकी आंखें और दिल बाहर की दुनिया से बेखबर रहते हैं। वो कुरान पाक को सिर्फ सतह से पढ़ते हैं, लेकिन मैं कुरान को खिलते फूलों और हिजरती परिंदों में पढ़ता हूँ। मैं इंसानों में नेहा सांस लेते हुए कुरान को पढ़ता हूँ। तुम्हारा मतलब है कि तुम लोगों को पढ़ते हो? वो एक नीम दिलाना सी हंसी हंसती। ये किस किस्म की अहमकाना बात है? हर आदमी एक खुली किताब है। हम में से हर कोई एक चलता फिरता कुरान है। 40 में से एक उसूल इसी बारे में है। एक इंसान के अंदर पूरी कायनात मौजूद है। तुम्हारे अंदर हर शय जो तुम अपने इर्द गिर्द देखते हो, बशमूल उनके जो तुम्हें पसंद नहीं करते, हत्ता कि वो लोग जिन्हें तुम ना पसंद करते हो या उनसे नफरत करते हो, सब किसी न किसी दर्जे में तुम्हारे अपने अंदर मौजूद हैं। इसलिए शैतान को कभी अपने बाहर तलाश न करो। शैतान बाहर से हमलावर होने वाली कोई गैर मामूली ताकत नहीं, वो तुम्हारे अंदर मौजूद मामूली आवाज है। अगर तुम खुद को पूरी तरह जान लो, अपने तारीक और रोशन रुख
दोनों का ईमानदारी और शिद्दत से सामना कर लो तो तुम शऊर की आला तरीन सूरत को पहुंच जाओगे। जब कोई शख्स खुद को जान लेता है तो वो अपने रब को पहचान लेता है। अपनी बाहें अपने सीने पर बांधते हुए मुखन्नस आगे को झुकी और धमकी आमेज अंदाज में आंखें सुकेड़ कर मुझे देखने लगी। दरवेश जो तवाइफों को तबलीग करता है वो हुर्रा कर बोली, मैं तुम्हें तंबीह करती हूँ, बेहतर होगा कि तुम मेरे कहबा खाने से दूर रहो, क्योंकि अगर तुम दूर न रहे तो मैं खुदा की कसम खाती हूँ कि गीदड़ सरयार तुम्हारी तेज तरार जबान काट देगा और मैं उसे बड़ी खुशी से भून कर खाऊंगी। एक तवाइफ, गुले सहरा। एक बात मुझे हमेशा हैरान करती है, वही लोग जो तवाइफों को देखकर उनसे नफरत करते हैं, वही उन तवाइफों की जिंदगी अजीरन बना देते हैं जो नादिम होकर तौबा करके सब कुछ छोड़ना चाहती हैं और एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहती हैं। लेकिन लोग कुछ भी कहें या कुछ भी करें, मैं जरूर किसी रोज इस जगह से फरार हो जाऊंगी। आज सुबह मैं अपने दिल में ये तमन्ना लिए बेदार हुई कि मैं मौलाना रूमी का खिताब सुनूं। अगर मैं इस कहबा खाने की नायिका को सच बताकर उसकी इजाजत लेना चाहती तो वो मेरा खूब मजाक उड़ाती। ये तवाइफें कब से मस्जिद जाने लगी, वो इतनी शिद्दत से हंसते हुए कहती कि उसका गोल चेहरा किरमजी हो जाता। इसीलिए मैंने झूठ बोला। उस बालों से आरी दरवेश के जाने के बाद नायिका इस कदर गुमसुम सी महसूस हुई कि मुझे लगा कि जाकर उससे बात करने का वही मुनासिब वक्त था जब वो यूं ख्यालों में गुम हो तो उससे ज्यादा आसानी से बात की जा सकती थी। मैंने उसे बाजार से कुछ जरूरी सामान लेने के लिए इजाजत ली। उसने मेरा यकीन कर लिया। किसी कुत्ते की तरह 9 बरस से उसके लिए काम करने के बाद अब वो मेरा एतबार कर ही लेती है। अलबत्ता एक शर्त है, वो बोली, सिमसिम तुम्हारे साथ जाएगा। ये ऐसा कोई मसला न था। सिमसिम मुझे पसंद था। जिस्मानी तौर पर सेहतमंद मगर दिमागी तौर पर वो एक बच्चा था जो काबिले भरोसा और सादगी की हद तक ईमानदार था। वो इस सफाक दुनिया में कैसे जिंदा रह गया, ये बात मेरे लिए आज तक एक मुअम्मा थी। किसी को उसका असल नाम मालूम न था, शायद खुद उसको भी नहीं। जब भी कहबा खाने की किसी तवाइफ को बाहर जाना होता तो वो उसके साथ किसी खामोश साए की मानद जाता। वो ऐसा बेहतरीन मुहाफिज था जिसकी कभी मैं आरजू कर सकती थी। हम दोनों बागों के दरमियान से बल खाती राह गुजर पर रवाना हो गए। जब हम पहले दौराहे पर पहुंचे तो मैंने सिमसिम को वहीं रुककर इंतजार करने को कहा और खुद एक झाड़ी के पीछे गायब हो गई जहां मैंने मर्दाना लिबास वाला थैला छुपा रखा था। मर्दाना लिबास पहनना मेरी सोच से भी मुश्किल काम था। लंबे सरपोश को अपने सीने पर लपेटकर मैंने मर्दाना रूप इख्तियार किया। एक ढीला ढाला पाजामा पहना, बुनियान और उसके ऊपर लंबा चोगा पहना और सर पर दस्तार बांध ली। आखिर में मैंने अपना निस्फ चेहरा एक नकाब से ढक लिया, इस उम्मीद में कि किसी अरब मुसाफिर जैसी दिखूं। जब मैं ऊँट से बाहर आई तो सिमसिम बौखला सा गया। मेरे प्यारे, क्या तुमने मुझे पहचाना नहीं? तुम गुले सहरा हो। सिमसिम किसी बच्चे की तरह मरूब होकर अपने मुंह पर हाथ रखते बोला, तुमने ऐसा लिबास क्यों पहना है? क्या तुम मेरे राज को राज रखोगे सिमसिम? जोश व खरोश से पहली आंखों के साथ सिमसिम ने सर हिला दिया। ठीक है, मैंने सरगोशी की, हम मस्जिद जा रहे हैं, लेकिन नायिका को ये मत बताना। सिमसिम का निचला लब कपकपाया। नहीं, हम बाजार जा रहे हैं। हाँ, मगर बाद में, पहले हम मौलाना का वाज सुनेंगे। सिमसिम जरा कश्मकश का शिकार हुआ। मैं जानती ही थी कि वो घबराएगा। उसे मंसूबे में तब्दीली परेशान कर रही थी। खुदारा, मेरे लिए ये बहुत अहम है। मैंने इल्तिजा की, अगर तुम राजी हो जाओ और वादा करो कि किसी को नहीं बताओगे तो मैं तुम्हें बहुत सा हलवा खरीद कर दूंगी। हलवा? सिमसिम ने चटखारा भरा, यूं जैसे सिर्फ इस लफ्ज से ही उसका मुंह मिठास से भर गया हो। और एक शीरीं तवक्को के आलम में हम उस मस्जिद की तरफ बढ़े जहां मौलाना रूम खिताब करने वाले थे। जब हम मस्जिद पहुंचे तो मुझे अपनी आंखों पर यकीन ना हुआ। हर गोशे में हर उम्र और हर पेशे से ताल्लुक रखने वाले मर्द मौजूद थे, हत्ता कि अकब में मौजूद जगह पर भी, जो अमूमन औरतों के लिए मखसूस होती थी। मैं जगह की तलाश में हार मानकर बाहर निकलने को ही थी जब मैंने एक फकीर को अपनी निशस्त छोड़कर बाहर निकलते देखा। अपनी खुशनसीबी का शुक्र करते हुए मैं सिमसिम को बाहर छोड़कर उस जगह पर जा बैठी। यूं मर्दों से भरी इस मस्जिद में
میں نے خود کو مولانا رومی کا خطبہ سنتے پایا۔ میں یہ سوچنا بھی نہیں چاہتی تھی کہ اگر لوگوں کو معلوم ہو جاتا کہ ان کے درمیان ایک عورت موجود تھی تو کیا ہو سکتا تھا۔ کجا کے ایک طوائف۔ تمام تاریک سوچوں کو بھگا کر میں نے اپنی پوری توجہ خطبے پر مرکوز کر دی۔ خدا نے مصائب کو تخلیق کیا تاکہ اس کے متضاد خوشی ابھر سکے۔ مولانا رومی نے کہا، چیزیں اپنے متضاد کے ذریعے ہی عیاں اور آشکار ہوتی ہیں۔ چونکہ خدا کا کوئی متضاد نہیں، اس لیے وہ مخفی رہتا ہے۔ خطاب کے دوران مبلغ کی آواز بلند ہوئی اور پگھلتی برف سے بھرتی پہاڑی ندی کی طرح گھمبیر ہوتی چلی گئی۔ زمین کی پستی اور آسمانوں کی رفت پر نظر کریں، جان لیں کہ دنیا کی تمام حالتیں اسی طرح ہیں۔ سیلاب اور خشک سالی، امن اور جنگ، کچھ بھی ہو کبھی فراموش نہ کریں کہ اللہ نے کچھ بھی رائیگاں تخلیق نہیں کیا، چاہے وہ تحش ہو یا تحمل، ایمانداری ہو یا مکر و فریب۔ وہاں بیٹھے میں نے جانا کہ کچھ بھی حکمت کے بغیر نہیں۔ میری ماں کا حمل اور ان کی کوکھ میں جنگ، میرے بھائی کا ناقابل رفع اکیلا پن، حتیٰ کہ میرے باپ اور سوتیلی ماں کا قتل، جنگل میں میرے بھیانک ایام، اور یہاں تک کہ وہ سفاکی جو میں نے قسطنطنیہ کی گلیوں میں دیکھی، ان سب نے اپنے اپنے طور پر میری زندگی کی کہانی میں اپنا حصہ ڈالا تھا۔ اس سے پہر کھچا کھچ بھری مسجد میں مولانا رومی کا خطبہ سنتے ہوئے مجھے خود پر سکون و آشتی کا ایک بادل سایہ فگن ہوتا محسوس ہوا، اتنا ہی پر مسرت اور سکون بخش جیسے میری ماں کی گود۔ گداگر حسن۔ آج خاصا فائدہ مند دن ہو سکتا ہے کیونکہ مولانا رومی جمعے کا خطبہ دینے والے ہیں۔ مسجد پہلے ہی کھچا کھچ بھری ہے۔ جنہیں اندر بیٹھنے کی جگہ نہیں مل پائی وہ باہر صحن میں قطار بنائے ہوئے بیٹھے ہیں۔ آج سے پہر کا وقت بھکاریوں اور جیب کتروں کے لیے بہترین موقع ہے، اور میری طرح وہ سب اس ہجوم میں بکھرے ہوئے وہاں موجود ہیں۔ میں مسجد کے داخلی دروازے کے سامنے میپل کے درخت سے پشت ٹیک کر بیٹھ گیا۔ فضا میں بارش کی نم خوشبو تھی جو دور کے باغات سے آتی مدھم میٹھی مہک کے ساتھ گھل مل رہی تھی۔ میں نے اپنا کشکول سامنے رکھ دیا۔ یہ کام کرنے والے بہت سے دوسرے لوگوں کے برعکس مجھے کبھی کھل کر خیرات مانگنی نہیں پڑی، کسی کوڑھی کو گڑ گڑانا اور التجا نہیں کرنی پڑتی، اسے کہانیاں نہیں گھڑنی پڑتی کہ اس کی زندگی کس قدر قابل رحم ہے یا اس کی صحت کس قدر زوال پذیر۔ لوگوں کو اپنے چہرے کی ایک جھلک دکھانا ہزاروں لفظوں کے برابر اثر رکھتا ہے۔ سو میں نے بس اپنا چہرہ کھولا اور بیٹھ گیا۔ میں ایک برہنہ درخت کی طرح تھا۔ میری جلد، میرے اعضاء، میرا چہرہ مسک ہو رہے تھے۔ ہر روز میرے جسم کا کوئی حصہ میرا ساتھ چھوڑ جاتا۔ جب لوگ مجھ پر نظر ڈالتے تو وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ میں کون تھا، بلکہ یہ کہ مجھ میں کیا کمی تھی۔ جب کبھی وہ میرے کشکول میں سکہ اچھالتے تو وہ اس قدر حیرت انگیز تیزی سے ایسا کرتے اور میری آنکھوں میں جھانکنے سے گریز کرتے۔ ان کی نگاہوں میں کسی چور یا قاتل سے بھی بدتر تھا۔ اچانک پس منظر میں ہلچل اٹھی۔ میں نے کسی کو چلاتے سنا، وہ آ رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں۔ موتیوں سے کشیدہ کاری کیے گئے ایک اعلیٰ عنبرین کافتان میں ملبوس، سیدھے اور متفاخر، دانش مند اور معزز، جن کے عقب میں ان کے عقیدت مندوں کا ہجوم تھا، اپنی کرشماتی شخصیت اور اعتماد کی کرنیں بکھیرتے وہ کسی عالم سے بڑھ کر کوئی حکمران دکھائی دے رہے تھے، باد و آتش، آب و خاک کے سلطان۔ حتیٰ کہ ان کا گھوڑا بھی قداور اور مضبوط کھڑا تھا، یوں جیسے وہ خود پر سوار شخصیت کے امتیاز سے آگاہ تھا۔ میں نے کشکول کے سکے اپنی جیب میں ڈالے، اپنے سر کو یوں لپیٹا کہ میرا آدھا چہرہ کھلا رہ جائے، اور مسجد میں داخل ہو گیا۔ اندر اس قدر ہجوم تھا کہ سانس لینا محال تھا۔ کو جا کے بیٹھنے کی جگہ تلاش کرنا، لیکن کوڑھی ہونے کا ایک فائدہ تو تھا کہ جگہ کتنی ہی پر ہجوم ہوتی، مجھے بیٹھنے کی جگہ ہمیشہ مل ہی جاتی تھی، کیونکہ کوئی بھی میرے برابر میں بیٹھنا نہیں چاہتا تھا۔ محترم برادران، مولانا رومی نے بلند اور دور تک جاتی آواز میں کہا، کائنات کی وسعت کے سامنے ہم خود کو حقیر، حتیٰ کہ غیر اہم محسوس کرتے ہیں۔ آپ میں سے بعض پوچھیں گے، اپنی محدودیت کے ساتھ میں خدا کے کیا معنی سمجھ سکتا ہوں؟ آج کے خطبے میں اس بارے میں جواب دینا چاہوں گا۔ رومی کے دونوں بیٹے پہلی قطار میں بیٹھے تھے، وجیح صورت،
سلطان ولد، جس کے بارے میں سب کہتے تھے کہ وہ اپنی مرحومہ ماں سے مشابہت رکھتا تھا، اور نوجوان علاؤالدین، جوشیلے چہرے اور متجسس نگاہوں والا۔ میں دیکھ سکتا تھا کہ دونوں کو اپنے باپ پر فخر تھا، اپنے حروف علت اس عجیب طور پر ادا کرتے ہوئے جیسا صرف تعلیم یافتہ لوگ ہی کر پاتے ہیں۔ مولانا رومی نے خدا کے بارے میں بات کی، ہمیں یقین دلاتے ہوئے کہ وہ صرف آسمان کے دور افتادہ تخت پر ہی متمکن نہیں، بلکہ ہم میں سے ہر کسی کے قریب ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تکلیف و مصائب ہمیں خدا کے قریب تر کر دیتے ہیں۔ جو کچھ انہوں نے کہا پہلے تو مجھے پسند آیا، یہ سوچ کر میرے دل کو گرمائش ملی کہ خوشی اور غم ایک دوسرے پر اسی طرح انحصار کرتے ہیں جیسے کسی پرندے کے پر۔ لیکن تقریباً فوراً ہی مجھے اپنے حلق سے ابھرتی آزردگی کی لہر محسوس ہوئی۔ مولانا رومی کو تکلیف کا کیا علم تھا؟ ایک ممتاز شخصیت کے بیٹے، امیر اور سرکردہ خاندان کے وارث کے طور پر زندگی ہمیشہ ان پر مہربان رہی تھی۔ وہ اپنے منہ میں سونے کا چمچ لے کر پیدا ہوئے، ممتاز اور نمایاں حلقوں میں پروان چڑھے، بہترین علماء سے تعلیم حاصل کی اور ہمیشہ ان سے محبت کی گئی، انہیں سراہا گیا، ان کی تعریف و تحسین کی گئی تھی۔ کیوں کر انہیں تکلیف و مصائب پر تبلیغ کی جرت ہوئی؟ اپنے ڈوبتے دل کے ساتھ مجھے ادراک ہوا کہ مولانا رومی اور میرے درمیان تضاد اس سے بڑھ کر نہ ہو سکتا تھا۔ خدا اس قدر ناانصاف کیوں تھا؟ جانبدار کیوں تھا؟ مجھے اس نے غربت، بیماری اور بدحالی دی، جبکہ مولانا کو دولت، کامیابی اور حکمت۔ اپنی بے داغ شہرت اور شاہانہ رکھ رکھاؤ کے ساتھ وہ اس دنیا کے لگتے ہی نہ تھے، کم سے کم اس شہر کے تو بالکل نہیں۔ اگر میں چاہتا کہ لوگ مجھے دیکھ کر برگشتہ نہ ہوں تو مجھے اپنا چہرہ ڈھانپنا پڑتا تھا، جبکہ مولانا رومی کسی قیمتی نگینے کی طرح لوگوں کے درمیان چمکتے تھے۔ میں نے سوچا کہ اگر وہ میری جگہ ہوتے تو ان کی کیا حالت ہوتی؟ کیا انہیں کبھی یہ خیال بھی آیا کہ ان جیسا کامل اور مراعات یافتہ شخص بھی کسی روز لڑکھڑا اور گر سکتا تھا؟ کیا انہوں نے کبھی اس پر غور کیا تھا کہ چاہے ایک روز کے لیے ہی صحیح، مگر بے خانمہ ہونا اور دھتکارا جانا کیسا محسوس ہوگا؟ اگر انہیں وہ زندگی بخشی جاتی جو مجھے دی گئی تھی تو کیا پھر بھی وہ عظیم مولانا روم ہی ہوتے؟ ہر نئے سوال کے ساتھ میری آزردگی بڑھتی گئی اور وہ سب تحسین و تعریف رفع ہوتی گئی جو دوسری صورت میں میرے دل میں ان کے لیے تھی۔ تلخ اور چڑچڑا ہو کر میں اٹھ کھڑا ہوا اور دوسروں کو دھکیل کر اپنے باہر جانے کا راستہ بنانے لگا۔ سامعین میں سے کئی لوگوں نے مجھے متجسس ہو کر دیکھا، حیران ہوتے ہوئے کہ میں اس واز کو چھوڑ کر کیوں جا رہا تھا جسے سننے کے لیے بہت سے دوسرے لوگ مرے جا رہے تھے۔ بیزاری، کوفت اور چنجلاہٹ سے بھرا میں محفل کے درخت تلے جا بیٹھا۔ میں مولانا کی مصائب پر زرق برق تقریر سے ان پر خفا تھا، ایک ایسا موضوع جس کے بارے میں وہ واضح طور پر زیادہ نہ جانتے تھے۔ مینار کا سایہ گلی میں آگے بڑھتا رہا، تقریباً اونگتے ہوئے راہگیروں پر اپنی نیم وا نظریں جمائے میں سونے ہی والا تھا جب مجھے اس درویش کی صورت دکھائی دی جسے میں نے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا۔ کالے چیتھڑوں میں ملبوس، اپنے ہاتھ میں ایک لمبا عصا تھامے، اس کے چہرے پر کوئی بال نہ تھے اور ایک کان میں چاندی کی ایک چھوٹی سی بالی تھی۔ جب اس کی نگاہیں اطراف کا جائزہ لے رہی تھی، درویش کو مجھ پر توجہ کرنے میں دیر نہ لگی۔ میری موجودگی کو نظر انداز کرنے کے بجائے، جیسا کہ مجھے پہلی بار دیکھنے والے لوگ ہمیشہ کیا کرتے تھے، اس نے اپنا دایاں ہاتھ اپنے دل کے مقام پر رکھا اور مجھے یوں سلام کیا جیسے ہم دونوں کوئی پرانے دوست تھے۔ میں ہکا بکا رہ گیا، اس یقین دہانی کو اپنے ارد گرد نظر دوڑائی کہ وہ کہیں کسی دوسرے کو تو سلام نہ کر رہا تھا، لیکن وہاں صرف میں تھا یا پھر میپل کا درخت۔ اگرچہ میں بدحواس اور الجھن میں تھا، میں نے اپنا ہاتھ دل کے مقام پر رکھا اور اس کے سلام کا جواب دیا۔ درویش آہستہ آہستہ میری جانب بڑھا۔ میں نے اپنی نگاہیں جھکا لی، اس توقع میں کہ ابھی وہ میرے کشکول میں تانبے کا سکہ اچھالے گا یا پھر مجھے روٹی کا ٹکڑا دے گا، لیکن اس کے بجائے وہ میری نگاہوں کی سطح تک جھک گیا۔ السلام علیکم گداگر، اس نے کہا۔ علیکم السلام درویش، میں نے جواب دیا۔ میری آواز خود مجھے عجیب اور بھرائی ہوئی لگی۔ کسی سے بات کیے مجھے لمبا عرصہ گزر چکا تھا، میں تقریباً بھول ہی چکا تھا کہ میری آواز تھی کیسی۔ اس نے اپنا نام شمس تبریز بتایا اور میرا نام پوچھا۔
میں ہنس دیا. مجھ جیسے آدمی کو کسی نام کی کیا ضرورت؟ ہر کسی کا کوئی نام ہوتا ہے. اس نے اعتراض کیا. خدا کے لاتعداد نام ہیں جن میں سے ہم صرف 99 نام جانتے ہیں. مجھے معلوم نہ تھا کہ اس بات کا کیا جواب دوں، اور یوں میں نے جواب دینے کی کوشش بھی نہ کی. اس کے بجائے میں نے تسلیم کیا. کبھی میری ایک بیوی اور ایک ماں تھی. وہ مجھے حسن کہا کرتی تھی. حسن نام ہے. پھر درویش نے سر ہلایا. پھر مجھے حیرانی ہوئی کہ اس نے مجھے ایک نقرئی آئینہ دیا. اسے رکھ لو، اس نے کہا. یہ بغداد کے ایک نیک آدمی نے مجھے دیا تھا، لیکن تمہیں مجھ سے زیادہ اس کی ضرورت ہے. یہ تمہیں یاد دلائے گا کہ خدا تمہاری رگے جاں سے بھی قریب ہے. اس سے پہلے کہ مجھے جواب میں کچھ کہنے کا موقع ملتا، پس منظر میں ہنگامہ سا اٹھا. پہلا خیال یہ آیا کہ مسجد میں کوئی جیب تراش پکڑا گیا تھا، لیکن جب چیخیں بلند تر ہوتی گئیں اور ان میں شدت آتی گئی تو میں سمجھ گیا کہ کوئی بڑی بات ہوئی تھی. ہمیں جلد ہی معلوم ہو گیا ایک عورت، ایک مشہور طوائف، مسجد میں مردانہ حلیے میں پکڑی گئی تھی. لوگوں کا ایک گروہ سے یہ چلاتے ہوئے دھتکار کر باہر نکال رہا تھا، اس دغاباز کو کوڑے لگاؤ، کوڑے لگاؤ. اسی حالت میں مشتعل ہجوم گلی میں نکل آیا. مجھے مردانہ لباس میں ملبوس ایک عورت کی جھلک دکھائی دی. اس کے چہرے پر موت کی سی زردی تھی اور اس کی بادامی آنکھیں دہشت زدہ تھیں. بیچاری عورت، میں نے شمس تبریز سے آہستہ سے کہا. لیکن جب میں جواب کے لیے اس کی طرف مڑا تو وہاں کوئی نہ کھڑا تھا. مجھے کمان سے نکلے کسی آتشی تیر کی طرح ہجوم کی طرف لپکتے درویش کی جھلک دکھائی دی. میں اچھل کر کھڑا ہوا اور اس کی طرف لپکا. جب شمس تبریز اس جلوس کے سر پر پہنچے تو انہوں نے اپنا عصا کسی علم کی طرح بلند کر لیا اور پوری طاقت سے چلائے، رکو لوگو، رک جاؤ. ہکا بکا اور یکدم خاموش ہو کر لوگ حیرت سے انہیں گھورنے لگے. تم سب کو شرم آنی چاہیے، شمس تبریز نے اپنی لاٹھی زمین پر مارتے ہوئے کہا. ایک عورت کے خلاف 30 مرد، کیا یہ انصاف ہے؟ یہ انصاف کی حقدار نہیں. چوکور چہرے، بھینگی آنکھوں والے ہٹے کٹے آدمی نے کہا، جو اس وقت اس گروہ کا خود ساختہ سرغنہ لگتا تھا. میں نے اسے فوراً پہچان لیا. وہ بیبرس نامی محافظ تھا، ایک ایسا شخص جسے شہر کے تمام گداگر اس کی بے رحمی اور حرص و طمع کے حوالے سے جانتے تھے. یہ عورت، اس نے مردوں کا سا لباس پہنا اور نیکوکار مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی خاطر مسجد میں گھس آئی. بیبرس نے کہا، کیا تم مجھے یہ بتا رہے ہو کہ تم کسی شخص کو مسجد میں آنے کے باعث سزا دینا چاہتے ہو؟ کیا یہ جرم ہے؟ شمس تبریز نے پوچھا. ان کا لہجہ استہزاء سے بھرا ہوا تھا. اس سوال پر عارضی طور پر خاموشی چھا گئی. بظاہر کسی نے اس طرح سے نہیں سوچا تھا. یہ ایک طوائف ہے، ایک اور آدمی چلایا، جو اس قدر مشتعل دکھائی دیتا تھا کہ اس کا چہرہ گہرے سرخ رنگ کا ہو چکا تھا. آؤ اس طوائف کو سزا دیں. یوں جیسے یہ کوئی حکم تھا، ایک لڑکا چھلانگ لگا کر آگے بڑھا اور عورت کی پگڑی پکڑی اور اسے جھٹک کر پوری طاقت سے کھینچا. پگڑی ڈھیلی ہوئی اور عورت کے سورج مکھی کے سے رنگ کے لمبے سنہری بال دل فریب لہروں کی صورت کھل گئے. اس کے حسن پر دم بخود ہو کر ہم سب نے اپنی سانسیں روک لیں.